दोस्तों, बाज़ औक़ात इंसान परते जोश और खुशी के मारे ऐसे वादे कर बैठता है जिनको निभाते वक्त इसको इस चीज़ का शिद्दत से एहसास होने लगता है इसने तो बहुत बड़ी मिस्टेक यानी गलती कर दी है। मगर वो क्या कहते हैं कि तीर एक बार जब कमान से निकल जाए तो वापस नहीं आता, और फिर ऐसे वादों को निभाने के सिवा कोई चारा भी नहीं रहता। इसीलिए तो सियाने कहते हैं कि कोई भी वादा करने से पहले इंसान को खूब अच्छी तरह सोच समझ लेना चाहिए। हमारी आज की कहानी भी ऐसी ही एक मिस्टेक के गिर्द घूम रही है। ऑफिस बॉय ने हस्बे मामूल दोपहर का खाना लाकर टेबल पर रखा तो मियाँ जी खाने की महक से चौंक उठे। सामने इनकी पसंदीदा सब्जी जो रखी थी। मियाँ जी को भिंडियाँ हमेशा से ही बहुत पसंद थीं, लेकिन बेगम साहिबा को नापसंद होने की वजह से घर में बिल्कुल नहीं पकती थीं। बेगम साहिबा को अरवी मरगूब थी, चुनाचे घर में अरवी का आज़ाद आना जाना लगा रहता था, जबकि मियाँ जी की अरवी खाने से जान जाती थी। लेकिन चुपचाप खा भी लिया करते थे कि जानते थे एतराज़ करने के बाद भी कुछ सुन सुनाकर खानी ही पड़नी है, तो घर का माहौल क्यों ख़राब किया जाए। आज अपने सामने गैर मतवक्के तौर पर भिंडियाँ देखकर मियाँ जी के दिल में बेगम साहिबा के लिए शदीद मोहब्बत की लहरें अंगड़ाइयाँ लेने लगीं। भिंडी का मसालेदार सालन सामने देखकर मियाँ जी के दिल में लड्डू फूटने लगे। मियाँ जी ने खाना शुरू किया तो जायके की दाद दिए बगैर न रह सके। बेगम साहिबा ने यकीनन दिल से भिंडियाँ पकाई थीं, बहुत मज़ेदार पकी हुई थीं। खातून खाना को अपने सरताज की पसंद का कितना ख्याल था। ये सोच कर ही मियाँ जी अपनी बेगम की और ज़्यादा फरमाबरदारी करने का जहन बनाने लगे, जिसने सुबह सवेरे उठकर इनकी पसंद की सब्जी पकाई थी। कितनी मेहनत करना पड़ी होगी सुबह सुबह बेगम को। मियाँ जी दिल ही दिल में सदके वारी जाने लगे। खाना ख़त्म करते ही मियाँ जी ने बेगम साहिबा को फ़ोन मिलाया और सालन की तारीफ़ के साथ साथ बेगम साहिबा की मोहब्बतों का भी शुक्रिया अदा किया। बेगम साहिबा पहले तो शाकी हुई कि कहीं मियाँ जी तंज तो नहीं फरमा रहे, लेकिन मियाँ जी के लहजे की हकीकी मोहब्बत ने बेगम साहिबा को यकीन करने पर मजबूर कर ही दिया। बोली, चीकू के अब्बा, ये तो आपका बड़ापन है कि मैं जो भी पकाती हूँ सब्र शुक्र करके खा लेते हो। अगरचे बच्चों ने नहीं खाई, कह रहे थे कि फीकी पकी हैं। मियाँ जी बोले, नहीं नहीं बेगम, बहुत चटखारेदार पकी हैं। बच्चे तो पिज़्ज़े शवारमे खा खा कर अपने मुंह के जायके ख़राब कर बैठे हैं। बेगम तुम बहुत अच्छी हो। मैं बाज़ औक़ात सख्त तुर्श बोल जाता हूँ, मुझे माफ़ कर दिया करो। बेगम साहिबा ने जवाब दिया, चीकू के अब्बा, आपके गुस्से की वजह से मैंने बहुत सारी ख्वाहिशात को पसे पुष्ट डाला हुआ है। कुछ दिन पहले मुझे एक सूट बहुत अच्छा लगा था, लेकिन आपका सोचकर नहीं लिया कि कहेंगे 6000 का सूट महंगा है। मियाँ जी ने फराग दिली का मुजाहरा करते हुए कहा, अरे बेगम, अब ऐसी भी कोई बात नहीं, तुम खर्चे के पैसों में से जाकर सूट ले आना, मैं तुम्हें 6000 रुपये दे दूंगा। बेगम साहिबा खुशी से निहाल हो गईं और मियाँ जी ने भी गुनगुनाते हुए फ़ोन बंद कर दिया। आए हो मेरी जिंदगी में तुम बहार बन के, मेरे दिल में यूं ही रहना तुम प्यार प्यार बन के। मियाँ जी आज बहुत खुश थे, बेइंतहा खुश। इनके बस में अगर होता तो हवा में उड़ने लगते। मियाँ जी का गुनगुनाना जारी था कि ऑफिस बॉय बर्तन उठाने के लिए दफ्तर में दाखिल हुआ। मियाँ जी ने मुस्कुराते हुए पूछा, और भाई शौकत, सब ठीक है ना? बंदा अगर खुश हो तो इर्द गिर्द के माहौल को भी खुशगवार ही देखना चाहता है। शौकत ने जवाब दिया, जी सर जी, सब ठीक ठाक है, बस आज एक छोटी सी मिस्टेक हो गई है मुझसे। मियाँ जी ने इसी तरंग में पूछा, भाई क्या मिस्टेक कर बैठे हो शौकत भाई, हमें भी तो पता चले। सर जी आप डांटेंगे तो नहीं? मियाँ जी जो बहुत खुशगवार माहौल में थे मुस्कुराते हुए बोले, अरे नहीं यार, छोटी मोटी गलतियां तो हो ही जाया करती हैं इंसान से। तुम बताओ आखिर ऐसी क्या मिस्टेक हो गई तुमसे? शौकत ने जवाब दिया, सर जी वो ना आज गलती से
اکاؤنٹس والے کامران صاحب کا سالن آپ کی طرف آ گیا اور آپ کا سالن کامران صاحب کی طرف چلا گیا۔ شوکت کی بات سن کر میاں جی کا دماغ بھگ سے اڑ گیا۔ یہ چھوٹی سی مسٹیک تھی؟ میاں جی کو سارا دفتر گھومتا ہوا محسوس ہونے لگا۔ 6,000 روپے ہوا میں اڑتے نظر آئے۔ میاں جی سر پکڑ کر بیٹھ گئے۔ شوکت کو زبان دے بیٹھے تھے، اس لیے اس پر غصہ بھی نہیں کر سکتے تھے، لیکن شوکت کی غلطی سے زیادہ اپنی جلد بازی پر غصہ آنے لگا۔ صرف ایک پلیٹ بھنڈی کی قیمت 6,000 روپے، اوپر سے معافی الگ، اور بھنڈی بھی کسی اور کی پکائی ہوئی۔ میاں جی سوچ سوچ کر پانی پانی ہوئے جاتے تھے۔ اب شوکت کو اصل بات بتا کر دفتر میں شرمندگی کے انبار لگانے سے بہتر تھا کہ جو ہوا سو ہوا کہہ کر بات کو پی لیا جائے۔ میاں جی نے خود پر قابو پاتے ہوئے اور اپنے لہجے کو پرسکون بناتے ہوئے کہا، کوئی بات نہیں شوکت، ویسے میرے گھر سے کون سا سالن آیا تھا؟ شوکت بولا، سر جی آپ کے گھر سے اروی آئی تھی، اکاؤنٹس والوں نے نہیں کھائی، کہہ رہے تھے پھیکی ہے، آپ تو پرہیزی کھانا کھاتے ہیں نا؟ میاں جی نے بد مزہ ہوتے ہوئے کہا، اچھا ٹھیک ہے، تم یہ برتن لے جاؤ اور ایک کپ چائے بنا کر لے آؤ۔ چائے پینے کے بعد میاں جی دفتر کے کاموں میں مصروف ہو گئے۔ شام کو گھر پہنچے تو بھوک لگی ہوئی تھی۔ بیگم سے کہا، بھائی بیگم کھانا لگاؤ، بہت بھوک لگ رہی ہے۔ بیگم صاحبہ جو سوٹ کی شاپنگ کر چکی تھیں نے شہد سے زیادہ میٹھے لہجے میں جواب دیا، چیکو کے ابا آپ فریش ہو کر آئیں، میں کھانا لگاتی ہوں۔ میاں جی کپڑے تبدیل کر کے اور منہ ہاتھ دھو کر واپس آئے تو ٹیبل پر کھانا لگ چکا تھا۔ گرما گرم روٹیاں اور اروی سے بھری ہوئی بڑی پلیٹ ان کی منتظر تھی۔ ارویوں پر نظر پڑتے ہی شوکت کی پرہیزی کھانے والی بات یاد آئی تو موڈ مزید خراب ہو گیا۔ اب کسی قسم کا احتجاج بیکار تھا اور نہ ہی بیگم کو دوپہر والی سٹوری کی حقیقت بتائی جا سکتی تھی۔ چنانچہ میاں جی چپ چاپ کھانا کھانے لگے۔ بیگم صاحبہ سامنے بیٹھی مزید تعریف کی منتظر تھیں، لیکن میاں جی ایک ہی تعریف کر کے پچھتا رہے تھے جس کی اچھی خاصی قیمت بھی چکا بیٹھے تھے۔ میاں جی نے ماحول کو نارمل کرنے کی خاطر پوچھا، بیگم لگتا ہے ساری ارویاں میری پلیٹ میں ڈال لائی ہو؟ بیگم صاحبہ نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، نہیں چیکو کے ابا، آپ کے کل کے لنچ کے لیے پہلے ہی نکال کر فریج میں رکھ دی ہیں، بچوں نے تو کھائی نہیں، سوچا آپ کو اتنی پسند آئی ہیں تو کل کے لیے بھی رکھ لوں۔ ایک اور وقت ارویاں کھانے کا سوچ کر نوالے میاں جی کے حلق میں اٹکنے لگے۔ وہ خالی نظروں سے بیگم صاحبہ کو دیکھے جا رہے تھے جو اپنے تئیں میاں جی کا دل جیت چکی تھیں اور اس خوشی میں مسلسل مسکرائے جا رہی تھیں، اور میاں جی دل ہی دل میں شوکت کی مسٹیک پر رو رہے تھے۔ اللہ پاک اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہم سب پر اپنی رحمتوں کا خاص نزول فرمائے، آمین یا رب العالمین۔